अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और यहाँ पे मैं बर्तन समेट रही हूँ। जो धुले हुए बर्तन हैं ना, वो सारे इस बड़ा सा जो ये बर्तन है इसमें डाल देते हैं और फिर दूसरे किचन से इसमें डाल कर लेके आते हैं और इधर रखते हैं, क्योंकि इस किचन में पानी नहीं है, तो इस वजह से ना फिर वहाँ पे धोते हैं हम लोग बर्तन। और हेल्पर रखी हुई है आजकल, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा होता है। आपको पता ही है, जैसे हमारे घर में मेहमान वगैरह आए हुए हैं तो काम काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए बर्तन के लिए और आटा वगैरह गूंद देती है, इस तरह के काम ना हेल्पर कर देती है। तो बर्तन उन्हें धोए थे और ये पड़े हुए थे। मैंने कहा अभी मैं इनको जल्दी से सारे समेट लूँ, क्योंकि सब घरों में चले गए थे। मेरी खाला जो आई हुई है ना सिंगापुर से, उन्होंने कराची जाना था, वो कराची गई हुई और आज उन्होंने वापस आना है, तो इसलिए फिर अभी हम लोगों ने सफाई खुद की। आज हेल्पर ने नहीं की, क्योंकि हमने सोचा था हम खुद से ही अच्छे वाली सफाई करेंगे। तो फर्श वगैरह धुल गया है और अभी बर्तन भी रखती हूँ और उसके बाद फिर देखते हैं बाकी के काम करने हैं। मैंने खाना भी बनाना है, अभी बना हुआ कुछ भी नहीं है, और मिस्त्री लगे हुए हैं वहाँ पे भी 2 बंदे, उन्हें भी खाना भेजना है। तो इसके बाद कुकिंग स्टार्ट करती हूँ। 2-3 दिन से मेरा व्लॉग भी नहीं आया, क्योंकि मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हुई हुई है आजकल कि मुझसे कुछ होता ही नहीं है, काम ही नहीं होता। काम होता है तो फिर मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं काम करूँ और साथ वीडियो बनाऊँ, तो इस वजह से फिर मैं 2-3 दिन मेरा व्लॉग नहीं आया। और अम्मी की तरफ भी गई थी एक रात, वहाँ पे भी रुक के आई हूँ। फिर जी मैंने बर्तन वगैरह समेट लिए और अभी मैं आ गई हूँ कुकिंग की तरफ। तो यहाँ पे मैं ये सरसों का ऑयल है वो यूज़ कर रही हूँ खाने में, तो इसमें थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। कढ़ाई में प्याज वगैरह मैंने कटिंग कर लिए हैं और टमाटर भी सारा कुछ कटिंग करके मैंने पास रख लिया है। मैंने कहा फिर मैं जल्दी से बना लूँगी, क्योंकि अभी भी देर हो चुकी है, 11:30 हो गए हैं और 12:30 तक खाना ले जाएंगे। तकरीबन 1 घंटा है, जिसमें सालन भी बनना है और रोटी भी बनेगी। और आज ना हमने मस्जिद भी खाना भिजवाना है, तो अभी भी भिजवाना है और शाम में भी भिजवाएंगे मस्जिद। तो उसके लिए भी घर में हम दाल बनाई थी हमने कल, तो वो हमारे लिए तो बनी हुई थी, साग भी बना हुआ है, दाल भी, लेकिन मस्जिद के लिए और मिस्त्रियों के लिए ये खाना हम भिजवाएंगे, तो वो ये मैं उनके लिए बना रही हूँ। खुद का तो अगर ये ना होते तो खुद का हमारा गुजारा हो जाता। और आपको जैसे पता है कि मैं कुकिंग करते हुए ना हमेशा किसी अम्मी को कॉल कर लेती हूँ या हस्बैंड को कर लेती हूँ, तो अभी मैं बस वो ही शुरू हुई थी कॉल पे। और यहाँ पे प्याज हो गए थे, तो इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया, और जो पेस्ट बना के हमने बोतल में रखा हुआ था वो ख़त्म हो चुका है। और फिर मैंने ये अभी ही इनको ना वो पेस्ट इनका बनाया है, तो इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। और उसके बाद ये टमाटर जो है ना, टमाटरों का पेस्ट बना लिया था, तो ये भी मैं इसके अंदर डालूंगी। और इसके बाद इसमें चिकन डालकर चिकन की अच्छे से भुनाई कर लेंगे। अच्छा, मेरा व्लॉग ना आज भी मतलब उस तरह से प्रॉपर नहीं बना हुआ था। मैंने सोचा था सुबह से रात तक का बनाऊंगी, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैंने आज अपलोड करना ही करना है, हर हाल में करना है। पता है क्यों? आपको जैसे मैंने बताया था कि आप लोगों के कॉमेंट्स देख के ना तो मुझ में एनर्जी आ जाती है, और आप लोगों के भी, और मेरे कुछ फैमिली मेम्बर्स बहुत जेलस होते हैं मुझसे, और जेलस होकर उन्हें और कुछ समझ नहीं आती ना, तो बस वो मेरे पीछे लग जाते हैं। और मुंह पे तो आके बात नहीं करते, लेकिन पीछे से बहुत कुछ कर देते हैं। तो मैंने देखा कि वो जेलस हो रहे हैं, आज ही मैंने देखा, और उनको थोड़ी तकलीफ़ हो रही, तो मैंने कहा उनकी तकलीफ़ में थोड़ा सा और इजाफा करते हैं, फिर से व्लॉग डाल देते हैं, क्योंकि मुझ पे तो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। और खैर अब मैं कहती हूँ दूसरों के बहन बेटियों पे अगर आप बात कर रहे हो, उनके खिलाफ आप बोल रहे हो, तो पहले आप अपने गिरबान में झांक कर देखो, अपने घर पर नज़र दौड़ाओ कि आपके घर में क्या हो रहा है। अपनी माँ को, अपनी बहनों को शरी पर्दे करवाओ, उन्हें घर से बिल्कुल बाहर ना जाने दो, फिर ना आप किसी और पे बात कर सकते हो, क्योंकि ऐसे तो आप किसी पे भी बात नहीं कर सकते ना। तो है, मुझे तो ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे ये हुआ कि मैंने कहा चलो जितना व्लॉग बना हुआ है ना ये डाल देती हूँ। तो जो तकलीफ़ में हो ना, जो आप जिससे आपसे तकलीफ़ हो, तो उसकी तकलीफ़ में मज़ीद इजाफा कर दिया करें, क्योंकि वो और तो कुछ कर नहीं पाएंगे, थोड़ा सा और जेलस हो जाएंगे और तकलीफ़ होगी। तो बस मैंने भी इसीलिए मैंने कहा मैंने आज तो मैंने डालना ही डालना है व्लॉग। पहले ऐसे होता था, मुझे फ़र्क पड़ता था इन बातों से, दिल पे ले लेती थी, मतलब ज़हन से बातें नहीं निकलती थी, लेकिन अब मेरे ऊपर चैनल के बारे में कोई कुछ बोल रहा है, मुझ पर ज़रा भी कख भी नहीं फ़र्क पड़ता। मैंने कहा जो सोचता है, जो कहता रहे, ये उसकी सोच है, क्योंकि किसी की सोच को हम नहीं बदल सकते। वो अपना नहीं देखते कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम अपनी बेटियों के साथ क्या कर रहे हैं, अपनी बहनों के साथ क्या कर रहे हैं, हमारे जो माँ बाप हैं वो अपनी बहनों के साथ क्या कर रहे हैं।
لیکن انہیں بس تکلیف ہوتی ہے نا اس بات سے کہ یہ اب کام کیوں کر رہی ہے، یہ کیوں کما رہی ہے، یہ کیوں ایسے کر رہی ہے، کیوں ایسے کر رہی ہے۔ وہ تو کرتے کچھ نہیں ہے، وہ تو باپ کے پیسوں پہ، باپ کے اس پہ چلنا ہوتا ہے جی۔ باپ کام کرے گا تو ہم لوگ کھائیں گے، باپ کام نہیں کرے گا تو ہم نہیں کریں گے۔ تو لیکن اگر کوئی اور کر رہا ہو تو انہیں تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ تو بس یہی بات ہوتی ہے، اس لیے کچھ بنو، کچھ کرو، اپنے لیے کرو، گھر والوں کے لیے کچھ کرو۔ اور یہ جو گندی سوچ ہوتی ہے نا، اس کو اپنے ذہن سے نکال دیا کریں، ٹھیک ہے نا۔ اگر کوئی کچھ کر رہا ہے تو اس کو کرنے دیا کریں، نہ کہ اس کے پیچھے پڑ جایا کریں۔ خیر پیچھے پڑنے سے ہوتا تو کچھ بھی نہیں ہے، جائے گا تو آپ کا ہی، کیونکہ آپ کی راتوں کی نیندیں اڑتی ہیں، آپ کا ہی سارا کچھ جانا ہے، کسی کا کچھ بھی نہیں جانا۔ اور مجھے تو ان چیزوں سے نا اور زیادہ انرجی ملتی ہے، میرا اور زیادہ دل کرتا ہے کہ میں ڈیلی ولاگ ڈالوں، ڈیلی کا کنٹینٹ بناؤں اور ڈیلی پوسٹ کروں، تاکہ جو لوگ جلتے ہیں نا ان کو مزید جلیں مجھ سے۔ تو یہاں پہ نا پھر ادرک لہسن کا پیسٹ میں بنا رہی تھی، کیونکہ جو ہم نے بنایا ہوا تھا نا تو وہ ختم ہو چکا تھا۔ تو ابھی یہ ہم لوگ یہ جو دراز سے، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اس کا لنک بھی شیئر کیا ہوا ہے، میرے دراز ہال دیکھ لیجیے گا، یہ اس میں نے منگوایا تھا۔ تو اسی میں آرام سے آسانی سے ہو جاتا ہے۔ ادرک لہسن ہم لوگ اس کا چھلکا اتار کر نا تو اس میں کر لیتے ہیں، اور پھر اس کو فریز کر لیتے ہیں، اور جس ٹائم کھانا بنانا ہوتا ہے نا تو پھر یوز کر لیتے ہیں۔ اس طرح سے ٹائم نہیں لگتا، جلدی ہو جاتا ہے۔ کیونکہ پہلے آپ لوگ اس کو چھیلو گے، پھر اس کا پیسٹ بناؤ گے تو تھوڑا سا ٹائم ہی لگ جاتا ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے ٹائم کی بچت ہو جائے گی، جس ٹائم آپ فری ہو تو آپ یہ کام کر لو۔ اور ساتھ مامی سبزیاں کاٹ رہی ہیں، انہوں نے اچار ڈالنا تھا سبزیوں کا۔ اچھا ہم نے نا اچار ڈالا تھا، میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کیا تھا، ہم لوگوں نے اچار ڈالا تھا اور وہ سارا ختم ہو چکا ہے، اور 2 دفعہ ڈالا وہ ختم ہو چکا ہے، اور ابھی یہ تیسری بار ڈال رہے ہیں۔ تو بہت ظاہر سی بات ہے، یہ سیزنل جتنی بھی سبزیاں ہیں نا ان کا اچار ڈالیں بہت مزے کا ہوتا ہے، اور چاولوں کے ساتھ تو بہت اچھا لگتا ہے۔ اور میں تو ویسے بھی جس ٹائم ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں نا تو میں تو اچار لازمی ساتھ لیتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، وہ بھی گھر کا اچار۔ اور میری مامی ڈالتی بھی اتنا اچھا اچار ہے کہ وہ بہت مزے کا ہوتا ہے۔ تو بس وہی کر رہی تھی، اور ان کو ہلکا سا بوائل کریں گی، اور اس کے بعد اس میں جو بھی مسالے وغیرہ جائیں گے اور آئل، وہ سارا کچھ ڈالیں گے۔ اس کے بعد ہم کھانا تیار ہو گیا تھا، تو یہاں پہ ہم سب نا ابھی بیٹھ کر کھانا کھائیں گے، اور ہماری جو ہیلپر ہے وہ بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتی ہے۔ ہم سب ایک ہی دسترخوان پر بیٹھتے ہیں اور ساتھ میں کھانا کھاتے ہیں۔ چکن کا سالن بھی تھوڑا سا ہم نے لیا تھا، اور ساتھ میں ساگ بنا ہوا ہے، دال بنی ہوئی ہے، اور یہ جو چٹنی ہے نا یہ ہیلپر جو ہے انہوں نے بنائی تھی، بہت مزے کی چٹنی بناتی ہیں، تو انہوں نے بنائی تھی۔ اچھا اس کی ریسپی میں نے شیئر کی ہوئی ہے شارٹس میں، آپ لوگ دیکھ لیجیے گا، یہ انسٹاگرام پہ، ٹک ٹاک پہ میں نے پوسٹ کی ہے، یہ وہاں پہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہت مزے کی بنتی ہے یہ۔ اس کے بعد یہ سبزیاں جو ہیں مامی نے بوائل کر لی تھیں، اور ابھی اس کپڑے پہ اس کو بچھائیں گے تاکہ اس کے اندر سے جتنا بھی پانی وغیرہ ہے نا وہ سارا نکل جائے۔ اس کے بعد اچار ڈلے گا، اور اس کا کلر، یہ جو ساگ ہے نا اس کا کلر اتنے مزے کا ہو گیا ہے نا۔ ہلکا سا بوائل کرتی ہیں، بہت زیادہ نہیں کرتی ہیں، ہلکا سا کرتی ہیں، لیکن یہ اتنے مزے کی لگ رہی تھیں۔ اور اس میں شلجم ہے، گوبھی ہے، اور لہسن ڈالیں گے، اور ساگ ڈالیں گے۔ یہ گوبھی اور شلجم آپ کو کم نظر آ رہے ہیں کیونکہ یہ ابھی اتنے ہی تھے، تو پھر وہ ماموں گئے ہوئے اور لینے کے لیے وہ لے کے آئیں گے، تو پھر وہ باقی کے بھی ہم لوگ ڈالیں گے۔ اور ابھی میں نے نماز پڑھی ہے، کھانا کھایا، اس کے بعد نماز پڑھی، اور ابھی چائے بناتی ہوں، اور اس ولاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں۔ اپنا خیال رکھے گا، مجھے دعا میں یاد رکھے گا، انشاءاللہ زندگی رہی اور اللہ پاک نے چاہا تو کل کے ولاگ میں آپ کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوتی ہے۔ اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، تاکہ میری ویڈیو آپ کی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی ان تک بھی پہنچ سکے، اور وہ بھی میرے ولاگ دیکھ سکیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔